दरिया सिंध की गुजरगाह पर डीजी खान को मुल्तान से मिलाने वाली गाजी घाट पुल को नए सिरे से तामीर करने का फैसला। कौमी मालियाती बजट में पुल को नए सिरे से बनाने के लिए 1 अरब रुपए की रकम मुख्तस कर दी गई। हुकूमत ने डीजी खान और मुल्तान को मिलाने वाली गाजी घाट पुल को नए सिरे से बनाने का फैसला किया है। नए कौमी मालियाती साल में गाजी घाट पुल के लिए खती रकम मुख्तस कर दी गई। THQ अस्पताल खानपुर, लियाकतपुर और सादकाबाद की रीवैम्पिंग के लिए 75,49,978 रुपए की ग्रांट बजट में रख दी गई। THQ हॉस्पिटल की अपग्रेडेशन के लिए फंड्स को इस्तेमाल किया जाएगा। पंजाब के बजट 2020-21 में 3 तहसील हेडक्वार्टर अस्पतालों में जारी तरक्याती काम की तकमील के लिए फंड्स मुख्तस किए गए हैं। THQ खानपुर के लिए 20,38,425 रुपए मुख्तस किए गए हैं। THQ लियाकतपुर के लिए 21,96,474 रुपए मुख्तस किए गए हैं। THQ सादकाबाद के लिए 33,15,079 रुपए मुख्तस किए गए, जबकि 75,49,978 रुपए की ग्रांट से THQ में जारी मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स की तकमील की जाएगी। मानसून बारिशों के बायस सैलाब का खतरा, ज़िला इंतजामिया अलर्ट हो गई। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खटक का दरिया चनाब के किनारे वाक़े मुख्तलिफ इलाकों का दौरा। अकबर फ्लड बंद, रेलवे फ्लड बंद, शेर शाह, नागनी फ्लड बंद, शुजाबाद और जलालपुर पीरवाला की इंस्पेक्शन की गई। NDMA की जानिब से मानसून बारिशों के बायस सैलाब के खदशे का इजहार किया गया। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खटक ने दरिया चनाब के किनारे वाक़े मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। राजनपुर में जिले के मुख्तलिफ इलाकों में टिड्डी दल के वार जारी हैं। फसलें शदीद मुतासिर। तर्जुमान इंतजामिया के मुताबिक टिड्डी दल के खात्मे के लिए ऑपरेशन जारी है। राजनपुर शहर समेत मुख्तलिफ मकामात पर टिड्डी दल का बड़े पैमाने पर हमला जारी है, जिसकी वजह से ज़ेरे काश्त हजारों एकड़ रकबे पर फसलें शदीद मुतासिर हो रही हैं। किसानों का कहना है कि टिड्डी दल के हमलों की वजह से उनकी फसलें तबाह हो रही हैं, जबकि टिड्डी दल के हमले राजनपुर समेत शहर फरीदकोट, मिठन, कस्बा, शिकारपुर समेत मुख्तलिफ मकामात पर जारी हैं। अलीपुर के नवाही इलाकों में टिड्डी दल ने तबाही मचा दी। टिड्डी दल का खानगढ़, दवाइमा, कंदाई बस्ती समेत दीगर बस्तियों में फसलात पर हमला। कपास, मूंग, तिल की फसल इब्तदाई मराहिल में ही टिड्डी दल की भीड़ चढ़ गई। किसान अपनी मदद आप के तहत टिड्डी दल को भगाने पर मजबूर हैं, जबकि महकमा ज़राअत की जानिब से ताहाल टिड्डी दल से बचाव बारे इकदामात सामने न आ सके। अलीपुर के नवाही इलाकों में टिड्डी दल ने तबाही मचा दी। टिड्डी दल का खानगढ़, दवामा, कंदाई बस्ती, झलन, सरकिया के इलाकों में फसलें मुतासिर हुई हैं। कपास, मूंग, तिल की फसलें इब्तदाई मराहल में ही टिड्डी दल की भीड़ चढ़ गईं। खरीद पर मवेशी मंडियां लगेंगी या नहीं, मवेशी मंडियां लगाने बारे फैसला नहीं हो सका। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर खटक ने तमाम मुतल्लिका इदारों को तैयारियां जारी रखने का हुक्म दे दिया। डिप्टी कमिश्नर ने कैटल मार्केट कमेटी को मवेशी मंडी बारे पेपर वर्क मुकम्मल करने का भी हुक्म दे दिया। DC का कहना था कि कौन कौन सी जगह मवेशी मंडियां लगनी है, सहूलियात के हिसाब से तयन किया जाएगा। और ईद कुर्बा से पहले व्यापारी और शहरी एक और टैक्स देने को हो जाएं तैयार। जानवर बिके ना बिके, टैक्स पहले अदा करना होगा। महकमा लोकल गवर्नमेंट ने ईद कुर्बा की मुनासबत से जानवरों की नक्लो हमल पर टैक्स लागू करने का फैसला कर लिया। हुकूमत पंजाब की जानिब से मंडियों में खरीदारी करने और जिले में नए जानवर लाने पर फीस लागू कर दी गई। फैसले के तहत बड़े जानवर पर 500 और छोटे जानवर पर 100 रुपए फीस वसूल की जाएगी। कैटल मार्केट मैनेजमेंट कमेटी ये फीस ठेकेदारों के बजाय खुद वसूल करेगी। MD कैटल मार्केट ईद कुर्बान पर टैक्स वसूल करके हुकूमत को खुद जवाबदेह होगी। टैक्स वसूली का आगाज 1 जुलाई से किया जाएगा। भावलपुर में कोरोना से बचाव और ईद उल अजहा की तैयारियां। विफाकी वजीर मजहबी अमूर की सरबराही में वीडियो लिंक मीटिंग हुई। मुल्क भर से शरीक उलमाए कराम ने ईद उल अजहा की मुनासबत से तजावीज़ पेश की हैं। मवेशी मंडियों में कोरोना से बचाव बारे इकदाम करना होंगे। अला बख्श कलियार का कहना है कि जानवर ज़िबा करने और गोश्त तकसीम करने के दौरान SOPs को अपनाना होगा। राजनपुर में असिस्टेंट डायरेक्टर एंटी करप्शन की पेट्रोल पंप्स के खिलाफ कार्रवाई। शाह पेट्रोलियम को 20,000 रुपए जुर्माना किया गया। कार्रवाई पैमाने कम रखने के बाद की गई। दौरान कार्रवाई दीगर पंप्स को वार्निंग भी जारी की गई है।
जबकि आवाम को सहूलियात फराहम करना हमारी जिम्मेदारी है, असिस्टेंट डायरेक्टर की जानिब से ऐसा बताया गया। राजनपुर में असिस्टेंट डायरेक्टर एंटी करप्शन की पेट्रोल पंप्स के खिलाफ कार्रवाइयां। शाह पेट्रोलियम को 20,000 रुपए जुर्माना आयद कर दिया गया। कार्रवाई पैमाने कम रखने के बायस की गई। दौरान कार्रवाई दीगर पंप्स को वार्निंग भी जारी कर दी गई। अवाम को सहूलियात फराहम करना हमारी अव्वलीन तरजीह है, असिस्टेंट डायरेक्टर का ऐसा कहना है। शाह पेट्रोलियम को 20,000 रुपए फाइन कर दिया गया और यह फाइन कार्रवाई पैमाने कम रखने के बायस की गई है। राजनपुर से आपको अपडेट कर रहे हैं, जहां पर एंटी करप्शन हुक्काम इन एक्शन है। असिस्टेंट डायरेक्टर एंटी करप्शन की पेट्रोल पंप्स के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयां जारी हैं। शाह पेट्रोलियम को 20,000 रुपए का जुर्माना आयद कर दिया गया। कार्रवाई पैमाने कम रखने के बायस की गई। दौरान कार्रवाई दीगर पेट्रोल पंप्स को वार्निंग भी जारी की गई। अवाम को सहूलियत फराहम करना हमारी अव्वलीन तरजीह है। बात करेंगे कोविड-19 की। मैप्को हेडक्वार्टर मुल्तान में कोरोना के निशाने पर आ गया। चीफ एग्जीक्यूटिव मैप्को इंजीनियर ताहिर महमूद का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आ गया। मैप्को ने चीफ इंजीनियर सैयद खालिद चिश्ती को कायम मकाम मैप्को चीफ तैनात कर दिया। मुल्तान का मैप्को हेडक्वार्टर आलमी वबा के निशाने पर चीफ एग्जीक्यूटिव मैप्को इंजीनियर ताहिर महमूद का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। कोरोना टेस्ट मुस्बत आने पर चीफ एग्जीक्यूटिव मैप्को इंजीनियर ताहिर महमूद ने खुद को घर में आइसोलेट कर लिया। मैप्को की जानिब से चीफ इंजीनियर सैयद खालिद चिश्ती को कायम मकाम मैप्को चीफ तैनात कर दिया गया। सैयद खालिद चिश्ती चीफ इंजीनियर ताहिर महमूद की सेहतियाबी तक अपने फराइज सर अंजाम देंगे। सैयद खालिद चिश्ती की कायम मकाम चीफ तैनाती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इमरान खान में कोरोना वायरस के शिकंजे में 32 मरीज मजीद आ गए। कोरोना वायरस का शिकार मरीजों की तादाद 796 हो गई है। जिले भर में 286 मरीज अब तक कोरोना को शिकस्त देकर सेहतमंद हो चुके। 471 कोरोना के मुस्बत मरीज जिले भर में मौजूद हैं। कोरोना के वार से तिबी अमला भी महफूज नहीं। कोरोना वायरस से 81 डॉक्टर मुतासर हुए हैं, जिनमें डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी के 25 डॉक्टर, शेख ज़ायद हॉस्पिटल के 35 डॉक्टर्स और प्राइवेट प्रैक्टिस करने वाले 21 डॉक्टर्स शामिल हैं। शेख ज़ायद हॉस्पिटल की एक और डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटी की 2 नर्सिस और 6 पैरामेडिक्स भी कोरोना का शिकार हो चुके। कोरोना को शिकस्त देने वालों में 20 डॉक्टर्स, 1 नर्स और 2 पैरामेडिक्स भी शामिल हैं। कोरोना के वार से 2 मरीज मजीद जाँ बहक हो चुके। कोरोना की वजह से जाँ बहक होने वाले मरीजों की तादाद 40 हो गई। कोरोना वायरस का शिकार होकर जिंदगी गंवाने वालों में 2 डॉक्टर और 1 पैरामेडिक्स भी शामिल। वायरस के इलाज के लिए लाखों रुपए का महंगा इंजेक्शन शेख ज़ायद हॉस्पिटल में अब फ्री मिलेगा। इब्तदाई तौर पर 40 एक्टेमरा इंजेक्शन शेख ज़ायद अस्पताल में आ गए हैं। मेडिकल बोर्ड की तजवीज से मरीजों को मुफ्त इंजेक्शन दस्तयाब होगा। रिपोर्ट करेंगे आसिम सिद्दीक। वायरस के मरीजों के इलाज के लिए एक्टेमरा इंजेक्शन तजवीज किया गया तो इसकी कीमतें रातों रात हजारों से लाखों में चली गई। मार्केट में भी इसकी कमी हो गई। शेख ज़ायद अस्पताल में भी 40 एक्टेमरा इंजेक्शन आ गए। प्रोफेसर डॉक्टर तारिक अहमद का कहना था कि कोरोना के मरीजों की हालत को देखते हुए पल्मोनोलॉजी और फिजिशियन माहिरीन का पैनल एक्टेमरा तजवीज करेगा और मरीज को मुफ्त दस्तयाब होगा। इब्तदाई तौर पे हुकूमत पंजाब ने शेख ज़ायद हॉस्पिटल के लिए 40 इंजेक्शन्स भिजवाए हैं। खास स्पेसिफाइड क्राइटेरिया हैं, जो लोग उस पर पूरा उतरेंगे उनको ये इंजेक्शन बगैर किसी मुआवजे के फौरन लगा दिए जाएंगे ताकि उनकी जान बचाई जा सके। प्रिंसिपल शेख ज़ायद मेडिकल कॉलेज का कहना था कि कोरोना के मरीजों की तादाद में इजाफे पर अस्पताल के इस्तेदाद को भी बढ़ाया जा रहा है। चेयरमैन बोर्ड की काविशों से 5 नए वेंटिलेटर्स भी आ रहे हैं। हमने एक तो आईसीयू की कैपेसिटी जो है 6 से 12 पे कर दी थी, लेकिन उसके साथ हमारे चेयरमैन बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट तनवीर सलीम बाजवा साहब ने अपनी ज़ाती काविश से 5 और वेंटिलेटर्स का इंतज़ाम किया है, जो जल्द हमें डिलीवर हो जाएंगे। इस तरह हमारे जो कोविड पॉजिटिव पेशेंट्स हैं उनके लिए वेंट्स की तादाद 17 हो जाएगी। हुकूमत की जानिब से एक्टेमरा इंजेक्शन की दस्तयाबी के लिए शेख ज़ायद अस्पताल को इनरोल न होने की निशानदही रोही ने की थी। कोरोना के तशवीशनाक हालत वाले मरीजों की सेहत के लिए एक्टेमरा इंजेक्शन की दस्तयाबी एक खुशाइन बात है। कैमरामैन अनवर सुहेल के साथ आसिम सिद्दीक, रोही, रहीम यार। कोरोना के मरीजों की तादाद तेजी से बढ़ने लगी। नेशनल अस्पताल में मजीद 2 वार्ड्स को कोरोना वार्ड में तब्दील करने का फैसला कर लिया गया। एचडीयू और आईसीयू में भी बिस्तरों की तादाद बढ़ाई जाएगी।
کورونا کے مریضوں کی تعداد میں اضافے کے پیش نظر نشتر ہاسپٹل میں انتظامات کو حتمی شکل دی جانے لگی۔ پرنسپل نشتر میڈیکل کالج کی جانب سے جاری پیغام میں تمام وارڈز کے سربراہان کو بتایا گیا کہ آئندہ منگل تک نشتر ہاسپٹل میں مزید 2 کورونا وارڈز کا اضافہ کیا جائے گا۔ ایچ ڈی یونٹ میں بھی بیڈز کی تعداد 16 سے بڑھا کر 32 کر دی گئی۔ آئی سی یو میں بھی مزید 8 بیڈ کا اضافہ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ کورونا وارڈز میں کام کرنے والے تمام طبی عملہ خراج تحسین کا مستحق ہے۔ میں ڈی سی کی زیر صدارت کورونا ایس او پیز پر عمل درآمد بارے اجلاس ہوا۔ اجلاس میں اے ڈی سی جی اشفاق سیال، اے سی نیاز احمد نے شرکت کی۔ اجلاس میں ڈی سی اظفر ضیاء کو سمارٹ لاک ڈاؤن کے حوالے سے بریفنگ دی گئی ہے۔ اسی پر مزید بات کریں گے زاہد سرفراز سے۔ زاہد بتائے گا کیا بریفنگ دی گئی؟ ضلع لیا میں سمارٹ لاک ڈاؤن کا جائزہ لینے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے سمارٹ لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کرانے کے حوالے سے آج ڈپٹی کمشنر لیا اظفر ضیاء کی صدارت ایک میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس کے اندر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل اشفاق سیال، اسسٹنٹ کمشنر لیا نیاز مغل اور ٹائیگر فورس کے نمائندے جو ہیں یہاں پر عبدالستار الوی ایڈوکیٹ نے بھی یہاں پر شرکت کی اور ڈپٹی کمشنر کو سمارٹ لاک ڈاؤن کے حوالے سے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں اس پر بریف کیا۔ ڈپٹی کمشنر سے بات کرتے ہیں، سر بتائیے گا کیا صورتحال ہے لیا کے اندر سمارٹ لاک ڈاؤن کی؟ جی بالکل، اس میں اس طرح سے ہے کہ پچھلے چند دنوں میں جو وائلیشنز ہوئی ہیں اس حوالے سے تقریباً 41 دکانیں سیل کی گئی ہیں اور تقریباً 3.5 لاکھ سے زیادہ جرمانہ جو ہے وہ اب تک ہو چکا ہے۔ قطعاً بھی انتظامیہ نہیں چاہتی کہ بلا وجہ کسی کو جرمانہ کیا جائے یا کسی کے خلاف کارروائی کی جائے، لیکن وہ لوگ جو گورنمنٹ کے ایس او پیز آئے ہوئے ہیں ان پہ عمل درآمد نہیں کر رہے، وہ دکاندار حضرات جو خلاف ورزی کر رہے ہیں، ہفتے والے دن اتوار والے دن ان کے خلاف ایکشن لیا جاتا ہے اور ٹائمنگ کو انشور کرانے کے لیے ہمارے اے سی صاحبان جو ہیں تینوں تحصیلوں میں کام کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کورونا ٹائیگر فورس کے جو نوجوان ہیں، جس میں اس وقت ہمارے ساتھ عبدالستار الوی صاحب جو پریزیڈنٹ بار بھی ہیں وہ بھی موجود ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کر رہے ہیں۔ جی بالکل، ڈپٹی کمشنر صاحب کا یہی بتانا ہے کہ ہفتے اور اتوار کے دن جو ہے بھرپور انداز سے اس دکانداروں کو اس بات پر عمل درآمد کرایا جاتا ہے کہ وہ اس کورونا کے دوران جو یہاں پر لاک ڈاؤن پر عمل درآمد کریں۔ کورونا ریلیف ٹائیگر فورس کے یہاں پر نمائندے موجود ہیں۔ الوی صاحب بتائیے گا ٹائیگر فورس کیا ذمہ داریاں سر انجام دے رہی ہیں؟ سر اسے آج ہماری میٹنگ اسی حوالے سے تھی تاکہ پبلک میں یہ جو سمارٹ لاک ڈاؤن ہے اس کے حوالے سے اویئرنیس پیدا کی جائے۔ اس کے لیے ہم نے اے سی صاحب کے ساتھ یہ پروگرام بھی تشکیل دیا ہے۔ انشاءاللہ کل ہم ہفتے جو اتوار والے دن اس کو عمل درآمد کرائیں گے اس پہ، اور سوسائٹی میں جتنا زیادہ سے زیادہ ٹائیگر فورس کے حوالے ملتان سے خبر دیں گے کورونا ایس او پیز کی خلاف ورزی کرنے والے دکانداروں کے خلاف کارروائیاں کی گئی ہیں۔ کارروائیوں کے دوران درجنوں دکانیں سیل کر دی گئیں۔ سب رجسٹرار کینٹ کا ڈپٹی ڈائریکٹر سوشل ویلفیئر کے ہمراہ مختلف علاقوں کا معائنہ۔ گردیسی مارکیٹ میں البدر اور اتفاق کلاتھ ہاؤس سمیت 3 دکانیں سیل کر دی گئیں۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ کل اتوار کو پاکستان بھر میں سورج گرہن 9:30 بجے سے لے کر 12:30 بجے تک رہے گا۔ سورج گرہن کیا ہے، اس کے انسانی جسم پر کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، جانتے ہیں بسام سلطان کی اس خصوصی رپورٹ میں۔ چاند کے سورج اور زمین کے درمیان آ جانے کا عمل سورج گرہن کہلاتا ہے۔ سورج گرہن انسانی جسم خصوصی طور پر آنکھوں کے لیے مضر ثابت ہو سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق سورج گرہن کے موقع پر تھوڑی سی لاپرواہی انسان کو بینائی سے مکمل محروم کر سکتی ہے۔ آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر ناصر چودھری نے بتایا کہ سورج گرہن کے دوران آنے والی سورج کی شعاعیں آنکھوں کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں۔ بے دہانی یا مستی میں سورج کی طرف ایک پل کے لیے دیکھنا بھی بینائی کو مکمل ضائع کر سکتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ جو مون ریوالوز اراؤنڈ ارتھ ہے اور اس گردش کے دوران جب چاند سورج اور زمین کے بالکل درمیان میں آ جاتا ہے تو ایک پارٹلی بلاکس تھا سن، اور ہوتا یہ کہ جو سورج کی جو شعاعیں جو سائڈوں سے پیریفری سے زمین پہ آ رہی ہیں وہ اس دوران زیادہ کنسنٹریٹ ہو کے زیادہ انرجی کے ساتھ اور زیادہ انٹینسٹی کے ساتھ زمین پہ آتی ہیں، جو کہ ہماری آنکھوں کے لیے ڈینجرس ہو سکتی ہیں۔ لوگوں سے درخواست ہے کہ باہر نکلنے سے گریز کریں۔ اگر باہر نکلیں تو آنکھوں پر یو وی چشمہ اور جسم کو ڈھانپ لیں تاکہ سورج کی شعاؤں سے محفوظ رہیں۔ ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ اس طرح بچوں کو گھر سے باہر نہ نکلنے دیں، کرٹن ہمارے کلوز ہونے چاہیے۔ اگر ہمیں مجبوری کی صلاح میں گھر سے باہر نکلنا بھی پڑتا ہے تو ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہمارے باڈی پارٹس کو پراپرلی کورڈ ہونی چاہیے، سن اسکرین لگا کے رہیں، اور جو سمپل جو گلاسز ہیں وہ کام نہیں کریں گے، جو پراپر یو وی فلٹر والی گلاسز ہیں وہ ہم نے لگانی ہیں، کیونکہ کئی لوگ جیسا کہ کئی لوگ کچھ ایڈونچرز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اسمارٹ فون سے پکچر لینے کی کوشش کرتے ہیں، ٹیلیسکوپ سے دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں،
तो उनकी ये रिक्वेस्ट ये है कि वो किसी भी जो इस तरह की जो एडवेंचर है, इवन आप एक्सीडेंटली इवन फॉर ए सेकंड भी अगर डायरेक्टली सन को देखते हैं सूरज ग्रहण के दौरान, तो इट कैन परमानेंटली डैमेज योर आईज। माहिरीन का कहना है कि सूरज ग्रहण के मौका पर बेख्याली या तजस्सुस में सूरज की तरफ चंद लम्हात का देखना भी इंसान को कुव्वत बेनाई से ताहयात महरूम कर सकता है। ज्यादा तजस्सुस हो तो टीवी पर देख लें। साल का पहला सूरज ग्रहण कल लगेगा। इतवार को 9:30 बजे से लेकर 12:30 बजे तक सूरज ग्रहण रहेगा। सूरज ग्रहण के हवाले से मारूफ मजहबी स्कॉलर मुफ्ती कवि क्या कहते हैं, जानते हैं गोहर रहमान से। गोहर, बताइएगा क्या पॉइंट ऑफ व्यू है मुफ्ती अब्दुल कवि का? जी बिल्कुल, महकमा मौसमियात के मुताबिक कल पाकिस्तान में सूरज ग्रहण होगा, जो मुल्तान में भी देखा जा सकेगा, जिसका दौरानिया सुबह 8 बजे से लेकर दिन दोपहर 2 बजे तक होगा। सूरज ग्रहण के हवाले से दीन क्या कहता है, कौन कौन सी इबादत हैं जो हमें करनी चाहिए, इस हवाले से मुफ्ती अब्दुल कवि हमारे साथ मौजूद है। मुफ्ती साहब बताइएगा, कल सूरज ग्रहण होना है तो दीन क्या कहता है इस हवाले से? मेरे नबी रहमत ने इसके बारे में अमली तौर पर भी हमें तालीम दी, ज़बान मुबारक से भी तालीम दी। उसके ऊपर उस ज़माने में आपके साहबजादे के विसाल के ऊपर जो हजरात साहबा ने अपनी मोहब्बत का इजहार किया, उसकी बाबत भी हुजूर ने जो हमारी रहनुमाई की, उसका खुलासा ये है कि आयतान, ये दोनों जो हैं सूरज और चांद जो हैं, ये अल्लाह की निशानियों में से बहुत बड़ी निशानियां हैं। आज का साइंसदान भी इन्हीं निशानियों की वजह से तस्लीम करता है कि सुपर ताकत जो है वो सिर्फ अल्लाह की है। तो अब इसके अंदर तब्दीली का आना, ये भी एक हकीकत है। मेरे नबी रहमत के ज़माने में ये 5 दफ़ा चांद और सूरज ग्रहण हुआ। इसी तरह ये एक तसलसल है, सालाना हो, 2 साल के बाद हो। ये फल्कियात के हवाले से जो माहिरीन कह रहे हैं वो बिल्कुल ऐन इस्लाम के मुताबिक कह रहे हैं। अब हुजूर ने हमें क्या तालीम दी? हमें हुजूर ने यह तालीम दी कि अल्लाह की वो तकदीर जिसमें तब्दीली नज़र आए, उसके अंदर हमें फ़ौरन अल्लाह की जानिब मुतवज्जे होना है। अल्लाह तबारक व तआला उस बच्चे की भी हिफाजत फरमाए। और इन ख़वातीन से भी मेरी दरख्वास्त होगी कि वो बड़ा पुरसुकून तस्बीहात पढ़ती हुई या नमाज में मसरूफ़ रहें या अपने यहाँ लेटी रहें। कोई ऐसा काम न करें जिसके मनफी असरात उस मासूम बच्चे पर मुरतब हों जो माँ के पेट में है, या उस बच्चे पर मुरतब हों जो अपनी माँ का दूध पी रहा है। जी बिल्कुल, मुफ्ती अब्दुल कवि का कहना है कि सूरज ग्रहण के मनफी नवाज के नवाही गांव 234 नाइनार के रिहायशी पाक फौज के बहादुर जवान असगर अली की 18वीं बरसी मनाई जा रही है। रिपोर्ट करेंगे नौमान सईद। असगर अली 6 अप्रैल 1963 को फोर्ट अब्बास के नवाही गांव 234 9R में पैदा हुए। शहीद असगर ने 1985 में पाक फौज में शमूलियत इख्तियार की। सियाचिन ग्लेशियर पूर्णिया सेक्टर के मुकाम पर दुश्मनों से लड़ते हुए 20 जून 2002 को जामे शहादत नोश। शहीद असगर अली की बेवा का कहना था कि उन्हें खावन की वतन के लिए कुर्बानी पर फख्र है। बेटे को भी वतन की हिफाजत के लिए फौज में भेजेंगी। उन्होंने अपनी जान कुर्बान की थी अपने मुल्क वास्ते। मेरे बच्चे भी उन्होंने नक्शे कदम पे चलने। बरसी के मौके पर शहीद असगर अली के अजीजो अकारिब ने शहीद की कब्र पर हाजिरी दी, चादर चढ़ाई और दर्जात की बुलंदी के लिए फातह ख्वानी भी की। कैमरामैन मुनव्वर हुसैन के हमरा नुमान सईद, रोही, फोर्ट अब्बास। फ्लैटिस होटल लाहौर में डिप्टी स्पीकर पंजाब के ज़ेर सदारत इजलास हुआ। पंजाब असम्बली के इजलास में एमपीए मियां शफी की वालदा के लिए दुआए मग़फ़रत की गई। वज़ीर-ए-आज़म पंजाब और स्पीकर पंजाब असम्बली के एमपीए से टेलीफोन पर इजहार ताज़ियत। वफाकी वज़ीर मखदूम खुसरो बख्तियार ने भी टेलीफोन पर इजहार ताज़ियत किया। साबिक़ गवर्नर मखदूम अहमद महमूद, वज़ीर कानून राजा बशारत ने भी इजहार ताज़ियत किया है। आपको बता रहे हैं कि फ्लैटिस होटल लाहौर में डिप्टी स्पीकर पंजाब की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। पंजाब असम्बली के इजलास में एमपीए मियां शफी की वालिदा के लिए दुआए मग़फ़रत की गई। वज़ीर-ए-आला पंजाब और स्पीकर पंजाब असम्बली का एमपीए से टेलीफोन पर इजहार ताज़ियत। वफाकी वज़ीर मखदूम खुसरो बख्तियार ने भी टेलीफोन पर इजहार ताज़ियत किया। इसके साथ साथ साबिक़ गवर्नर मखदूम अहमद महमूद, वज़ीर कानून राजा बशारत की जानिब से इजहार ताज़ियत किया गया है।
آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ اظہار تعزیت کیا گیا ہے، جس میں وفاقی وزیر مخدوم خسرو بختیار کی بھی ٹیلی فون پر اظہار تعزیت، وزیر خزانہ پنجاب مخدوم ہاشم جوان بخش، ڈی جی پنجاب اسمبلی عنایت اللہ کی اظہار تعزیت کی گئی۔ کانپور میں ڈپٹی اسپیکر دوست محمد خان مزاری کی میاں شفیع محمد کے ڈیرے پر آمد۔ دوست محمد خان مزاری نے ایم پی اے میاں شفیع محمد سے تعزیت کی۔ دوست محمد خان مزاری نے میاں عبدالستار سے بھی اظہار تعزیت کی۔ خانپور میں ڈپٹی اسپیکر دوست محمد خان مزاری کی میاں شفیع محمد کے ڈیرے پر آمد ہوئی۔ دوست محمد خان مزاری نے ایم پی اے میاں شفیع محمد سے تعزیت کی۔ دوست محمد خان مزاری نے میاں عبدالستار سے بھی تعزیت کی ہے۔ یہ مناظر آپ ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ ڈپٹی اسپیکر دوست محمد خان مزاری کی میاں شفیع محمد کے ڈیرے پر آمد۔ ڈپٹی کمشنر امجد شعیب ترین نے مظفر گڑھ میں پولٹری فارم ایکٹ 2016 پر عمل درآمد کروانے کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پولٹری فارم مالک کی جانب سے گوشت اور غیر ضروری اشیاء سڑک پر پھینکنے کی وجہ سے چوک کریشی میں آوارہ کتوں نے 3 کمسن بچوں پر حملہ کر دیا تھا۔ پولٹری فارم مالکان کو اس عمل سے روکنے کے لیے آج باقاعدہ پولٹری فارم ایکٹ 2016 لاگو کرنے کے لیے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ پولٹری فارم مالکان کو پابند کیا جائے کہ وہ گوشت اور غیر ضروری اشیاء سڑک پر مت پھینکیں۔ خبر ہے ملتان سے، جہاں پر ہیڈ محمد والا دریائے چناب پر 2 نوجوانوں کے ڈوبنے کا معاملہ، ڈوبنے والے دوسرے نوجوان کی لاش بھی نکال لی گئی ہے۔ 30 سالہ شبیر حسین کی لاش اسپتال میں منتقل کر دی گئی۔ ریسکیو اہلکاروں نے آج صبح 32 سالہ رضوان کی لاش نکالی تھی۔ گزشتہ روز دونوں نوجوان نہاتے ہوئے ڈوب گئے تھے۔ ہیڈ محمد والا دریائے چناب پر 2 نوجوانوں کے ڈوبنے کا معاملہ، ڈوبنے والے دوسرے نوجوان کی ڈیڈ باڈی نکال لی گئی۔ 30 سالہ شبیر حسین کی لاش ہاسپٹل منتقل کر دی گئی۔ خان کی اوپن مارکیٹ میں گندم کی قیمتوں کو پر لگ گئے۔ اوپن مارکیٹ میں گندم کی قیمت 1800 روپے فی من تک پہنچ گئی۔ گندم خریداری کے لیے فلور ملز اور سیڈز کمپنیوں پر گندم کی خریداری کا پابندی عائد کی گئی ہے۔ پنجاب بھر میں تقریباً ریکارڈ 41 لاکھ میٹرک ٹن گندم کی خریداری کی گئی۔ اور بہاولپور میں آٹے کی قیمت مرحلہ وار بڑھانے کا سلسلہ جاری ہے۔ آٹے کی قیمت میں 20 کلو کے تھیلے پر 30 روپے پھر بڑھا دیے گئے۔ 1030 روپے میں آٹے کا تھیلا ملنے لگا ہے۔ محمود ظہیر کی رپورٹ۔ بہاولپور میں آٹے کی قیمت مرحلہ وار بڑھانے کا سلسلہ جاری ہے۔ 20 کلو کے تھیلے پر ایک بار پھر 30 روپے بڑھا دیے گئے۔ اب 1030 روپے میں آٹے کا تھیلا ملنے لگا ہے۔ اگر گورنمنٹ فلور ملوں کو گندم دے نا تو ایسا نہیں ہوتا، جب باہر سے خریدیں گے 1800-1900 تو کیسے وہ آٹا کم دیں گے۔ بالکل بے روزگاری ہوئی پڑی ہے اور یہ آٹا مہنگا کر رہے ہیں۔ یہ تو آٹا اور چینی چوروں کو پکڑ رہے تھے، ہتھوں مہنگا کر دیا۔ 1020 روپے کا تھیلا کر دیا۔ کہاں جائے غریب بندہ جو روزانہ 500 روزانہ کمانے والا ہے، وہ بیچارہ گندم لے، آٹا لے، کیا کیا چیز لے۔ نجی فلور ملز مالک کا کہنا تھا کہ وہ ملز کے لیے اوپن مارکیٹ سے مہنگی گندم خرید رہے ہیں، تو آٹا کیسے سستا کریں۔ گورنمنٹ اپنا ایشو شروع کر دے گندم کا پورے پنجاب میں، چاہے کم سے کم شروع کر دے، اسے ایک نیا جب ایک راستہ مل جاتا ہے، نیا ایک پروڈکٹ مارکیٹ میں آ جائے، گورنمنٹ ایشو کرے گی جب گندم کو، تو ایک دم مارکیٹ کا ریٹ بھی، پرائیویٹ گندم کا ریٹ بھی ڈاؤن ہو جائے گا، گورنمنٹ ایشو شروع ہو جائے گا اور ہر چیز اسٹیبل ہو جائے گی۔ شہریوں نے حکومت سے نوٹس لیتے ہوئے آٹا اور گندم کے ریٹس کنٹرول کرنے کی استدعا کی ہے۔ کیمرامین فراز احمد کے ساتھ محمود ظہیر، بہاولپور۔ خان کے ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر اقرار حسین کی زیر سرپرستی کپاس کے حوالے سے جائزہ میٹنگ ہوئی۔ جڑی بوٹیوں سے کپاس کی فی ایکڑ پیداوار 12 سے 42% متاثر ہوئی۔ خان کے ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر اقرار حسین کی زیر سربراہی کپاس کی فی ایکڑ پیداوار میں اضافہ کرنے کے حوالے سے جائزہ میٹنگ ہوئی، جس میں اسسٹنٹ ڈائریکٹر منصور عالم سمیت دیگر افسران اور عملہ شریک ہوا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر منصور عالم کا کہنا تھا کہ ضلع میں 5,40,000 ایکڑ پر کپاس کی فصل کاشت کی جا رہی ہے۔ کپاس کی فصل میں کسانوں کو جڑی بوٹیوں کے خاتمے کے حوالے سے آگاہی دینے میں اپنا کردار ادا کر رہی ہیں۔ ہمارے ضلع میں کاٹن کی فصل بہت اہم ہے، کوئی 5,40,000 ایکڑ پہ کاشت کی ہوئی ہے، تو ہمارے تمام سٹاف جو ہے اس معاملے میں بڑا الرٹ ہے اور ذمہ داروں کو گائیڈ کر رہا ہے۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر اقرار حسین کہتے ہیں کہ کورونا سے محفوظ رہنے کے لیے دفاتر میں سماجی فاصلے کو بھی یقینی بنایا جا رہا ہے۔ کیمرامین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی، روہی، رحیم یار خان۔ اور گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی رحیم یار خان کے پرنسپل انجینئر حبیب احمد سیال کہتے ہیں کہ وائرس کے دنوں میں درختوں اور پودوں کی دیکھ بھال کرنا ضروری ہے۔
خان کے گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی کے پرنسپل انجینئر حبیب احمد سیال کہتے ہیں کہ لاک ڈاؤن کے دوران پودوں اور درختوں کی دیکھ بھال کرنا ایک اچھا مشغلہ ہے۔ ادارے میں محدود اسٹاف ہونے کے باعث وہ خود ہی پودوں اور درختوں کی دیکھ بھال کرنے کے ساتھ انہیں پانی بھی دیتے ہیں۔ ان دنوں میں ہم ہر روز آ رہے ہیں، اسٹاف کم آتا ہے تو ہم ان ایس او پیز کو جو ہے وہ آبزرو کرتے ہوئے میں خود اور ساجد صاحب ہمارے ڈی پی ڈائریکٹر فزیکل ایجوکیشن، ان کے خاص ڈیووشن ہے جس کے تحت یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھی صفائی کا اور ان تمام چیزوں کا یہ ڈائریکٹر صاحب کی خصوصی لگن ہے کہ اس طریقے سے ہم روزانہ آ کر روزانہ کی بیس پر ان کو پانی بھی جو ہے وہ دیتے ہیں اور ان کی حفاظت کے لیے بھی ہم نے پوری کوشش کی ہوئی ہے۔ انجینئر حبیب احمد سیال نے کہا کہ پودوں اور درختوں کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ گرین اینڈ کلین پنجاب مہم کو کامیاب بنانے سے ہی ماحول کو سرسبز و شاداب بنا سکیں گے۔ کیمرہ مین غلام مصطفیٰ کے ساتھ عامر بھٹی، روہی، رحیم یار خان۔ اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سب تک کے لیے